सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, तबलीग कुरान व सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी तहरीक दावत इस्लामी के मदनी माहौल में जहाँ माह रमज़ानुल मुबारक की आमद पर बेहद खुशी व मुसर्रत का इजहार किया जाता है, वहीं इसके वक्त रुखसत आशिकान रमज़ान रो रो कर इसे रुखसत करते हैं। ऐसे ही रिक्कत अंगेज मनाजिर और अलवदाई कलामों पर मुश्तमिल VCD बनाम अलवदाए माह रमज़ान दावत इस्लामी का इशाती इदारा मकतबतुल मदीना जारी करने की सादत हासिल कर रहा है। आप भी इस VCD को अव्वल ता आखिर मुलाहिजा कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल माह रमज़ान की मोहब्बत में मज़ीद इजाफा होगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा वन नहारि इज़ा जल्लाहा वल लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وقد خاب من دساها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم। क़ल्ब आशिक़ है अब पारा पारा, अलवदा अलवदा माहे रमज़ान कुल्फ़ते हिजर व फ़ुरक़त ने मारा। अलवदा अलवदा तेरे आने से दिल खुश हुआ
دل پہ ہے غم کا غلبہ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکیں گے نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکیں گے دن کٹے ہیں ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع واسطہ تجھ کو میٹھے نبی کا نبی کا حشر میں ہم کو مت بھول جانا روز محشر ہمیں بخشوانا محشر ہمیں بخشوانا ماہ رمضان روز محشر ہمیں بخشوانا ماہ رمضان روز محشر ہمیں بخشوانا الوداع الوداع تم پہ لاکھوں سلام ماہ رمضان تم پہ لاکھوں سلام ماہ غفران جاؤ